अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। वजीर सेहत डॉक्टर लक्ष्मण रेड्डी ने आज नारायणगुड़े में तेलंगाना डायग्नोस्टिक्स सेंट्रल हब का इफ्तिताह किया, जहां 53 अमराज के टेस्ट किए जा सकेंगे। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी KT रामाराव ने इस मौके पर कहा कि हुकूमत ने रियासत में 40 डायलिसिस सेंटर्स खोले हैं और कहा कि TRS हुकूमत चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की सरबराही में अवाम को सेहत की बुनियादी सहूलतें फराहम कर रही है। इनकलाबी अदीब और जहदकार वारा वारा राव ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी को हलाक करने की मुबैना साजिश में उनका नाम घसीटने पर सख्त एतराज किया और कहा कि माओइस्टों से हमदर्दी रखना और उनकी सरगर्मियों से खुद को जोड़ना दो अलग अलग बातें हैं। वो अमन की बातचीत में हमेशा सालिस रहे हैं और रहेंगे। मीडिया से बातचीत करते हुए वारा वारा राव ने कहा कि वजीर आजम को हलाक करने की साजिश से मुतालिक पुलिस का दावा सही हो या गलत, लेकिन बीजेपी इससे फायदा उठाना चाहती है और आवाम की हमदर्दियां हासिल करना चाहती है। बेथनी ब्रदर्स की जानिब से दमे की मुफ्त दवा की तकसीम का सिलसिला आज सुबह 9 बजे अख्ताम को पहुंचा। रियासती वजीर नेमलबंदी T श्रीनिवास यादव ने कल इस कैंप का इफ्तिताह किया था और 24 घंटों के दौरान लाखों लोगों में फिश प्रसादम तकसीम किया गया। दोनों रियासतों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अलावा मुख्तलिफ रियासतों से भी हजारों लोग हैदराबाद आए थे। नुमाइश मैदान पर हुकूमत की जानिब से वसीतर इंतजाम किए गए थे। मुख्तलिफ NGOs ने प्रसाद के लिए आने वालों के लिए 5 रुपए में मील के काउंटर्स भी लगाए थे। रचकुंडा पुलिस कमिश्नर महेश भगवत ने पुलिस में भर्तियों के ख्वाहिशमंदों की हौसला अफजाई और रहनुमाई के लिए बालापुर, महेश्वरम, कंदुकूर, पहाड़ी शरीफ और मीरपेट में कांस्टेबलों के लिए फ्री कोचिंग सेंटर्स कायम करने की हिदायत दी, जिसके बाद आज पहले कैंप का पहाड़ी शरीफ में असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस वनस्थलीपुरम गांधी नारायण ने इफ्तिताह किया। तकरीबन 600 से 700 लड़के इसमें शरीक हो रहे हैं। आज तिब्बी मायने भी अंजाम दिए गए। हिंदू टेक इदारा इन कैंप्स को स्पॉन्सर कर रहा है। वाज़ेह रहे कि हुकूमत ने महकमे पुलिस में 18,428 जायदादों को पुर करने का हाल ही में ऐलान किया है, जिनमें ज्यादातर जायदादें पुलिस कांस्टेबल्स की हैं। शहर के तालाबों, खासकर एराकुंटा और शेखपेट के तालाबों को गंदगी से पार करने और गैर मजाज कब्जों की बर्खास्तगी के लिए अवामी शऊर बेदार करने GHMC ने एक पोस्टर मुहिम शुरू की है, जिसका इफ्तिताह सेंट्रल जोन की जोनल कमिश्नर भारती होलेकर ने किया। इस मौके पर बल्दिया के आलादेदार मुशर्रफ अली, रमेश और दूसरे मौजूद थे। इस पोस्टर्स में प्लास्टिक के इस्तेमाल के नुकसानात से भी अवाम को आगाह किया गया है। जनूबी हिंद के जजेस की इलाकाई कॉन्फ्रेंस का आज हैदराबाद में इनेकाद अमल में आया, जिसमें जजेस और अदलिया को दरपेश मसाइल का जायजा लिया गया। 200 से ज्यादा जजेस इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं, जिसका एहतमाम ऑल इंडिया जजेस एसोसिएशन ने किया है। सदर एसोसिएशन राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि मुल्क के अदालती निजाम को तब्दील करने की शदीद जरूरत है और उसे हालात के अमाहंग करना चाहिए। उन्हें कहा कि अदालतों में काम का बोझ बढ़ गया है, मगर कई अदालतों में जजेस की जायदादें अरसे से खाली हैं। यही वजह है कि लोगों को इंसाफ मिलने में ताखीर हो रही है। उन्होंने कहा कि आज के मुजरिम को 40 साल बाद सजा मिलती है या फिर वो बरी हो जाता है तो उसे इंसाफ नहीं कहा जा सकता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माशाल्लाह से कैसा रहा आपका सफर? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सफर था हम दोनों का माशाल्लाह। पहली बात तो मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि हमारे हैदराबाद में खुबा ट्रैवल्स इतनी प्यारी फैसिलिटी है। खुबा टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से तमाम उम्रा करने वालों के लिए हैंडबैग, शोल्डर बैग के अलावा 5 लीटर का संगम फ्री दिया जाएगा। बेस्ट प्राइस, बेस्ट सर्विस, उम्रा पैकेज के साथ इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयर टिकटिंग। खुबा टूर्स एंड ट्रैवल्स, खुबा मोबाइल, फर्स्ट फ्लोर, मुगलपुरा। तालीमी साल के आगाज के साथ ही अब RTA का अमला भी जाग गया है। रियासत भर में स्कूल के बच्चों को ले जाने वाली बसों की फिटनेस की जांच पड़ताल शुरू हो चुकी है। स्कूल बसों में गुंजाइश से ज्यादा बच्चों को सवार करना भी स्कूल के बच्चों की जिंदगियों के लिए खतरा है। RTA के अमले की नजर अब इस पर भी लगी हुई है। स्कूली बच्चों का तहफ्फुज हर एक के लिए मुकद्दम होना चाहिए।
ریاستی اسمبلی کے اسپیکر مدھوسودن چاری کی کاروں کا قافلہ بھوپالپلی ضلع جے شنکر میں آج ایک حادثے کا شکار ہو گیا. تاہم اس حادثے میں کوئی زخمی نہیں ہوا. اسکارٹ کی گاڑی کو بھاری نقصان پہنچا. حادثہ اس وقت پیش آیا جب مخالف سمت سے آنے والی ایک لاری نے ان کی کاروں کے قافلے کو ٹکر دے دی. اسپیکر مدھوسودن چاری پالم گاؤں میں ایک تقریب میں شرکت کے بعد واپس ہو رہے تھے. پولیس نے ایک مقدمہ درج رجسٹر کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، سی سی ٹی وی کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے. اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے. گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز. جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد. پروپرائٹر سید راشد علی ماجد. فون نمبر 9849715954. ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز. تلنگانہ بی جے پی کا اگلا نشانہ. جی، بی جے پی 2019 میں تلنگانہ کے اسمبلی چناؤ میں پارٹی کی انتخابی کامیابی کی حکمت عملی کو قطعیت دینے مصروف ہو گئی ہے. وہ اسمبلی میں اپنی عددی تعداد کو بڑھاتے ہوئے بادشاہ نہ صحیح مگر بادشاہ گر کا موقف حاصل کرنا چاہتی ہے. بی جے پی کے قومی صدر امیت شاہ اس ماہ کے اواخر اس سلسلے میں تلنگانہ کا دورہ کرنے والے ہیں. پارٹی کی طرف سے پارلیمنٹ کے 17 حلقوں کے لیے قومی قائدین اور مرکزی وزراء کو مبصر بھی بنایا گیا ہے. جنرل سیکرٹری رام مادھو نظام آباد، کریم نگر، عادل آباد، میدک اور ظہیر آباد کے انچارج ہوں گے. مرکزی وزیر نریندر سنگھ تومار کو محبوب آباد، ورنگل اور ملکاج گری کا انچارج بنایا گیا ہے. یہاں یہ بتانا ضروری ہوگا کہ ریاست اسمبلی میں بی جے پی ارکان کی تعداد فی الوقت 5 ہے، جبکہ صرف ایک پارلیمانی حلقہ سکندرآباد پر اس کا قبضہ ہے. پی ایم مودی کے چائنا کے دورے میں 2 سمجھوتوں پر عمل کیا گیا ہے. صدر جن پنگ سے ملاقات کے بعد بتایا گیا ہے کہ دونوں ممالک کی دوستی ساری دنیا کے لیے اب اہم ہو گئی ہے. اس بیٹھک میں برہمپترا ندی کے دیرینہ مسئلے کو بھی سلجھا لیا گیا ہے. کل ہونے والے شانگھائی سہیوگ سنگھٹن کے سمیلن کو پی ایم مودی مخاطب کرنے والے ہیں. ہمارے ملک میں مانسون کا انتظار کر رہے سینکڑوں لوگوں کی تشویش اب ختم ہو کر دوسری تشویش انہیں اپنے گھیرے میں لے لی ہے، کیونکہ اب بھارت کے اوپری علاقوں میں مانسون داخل ہو گیا اور زبردست دھوم مچانی شروع کر دی ہے. اتر پردیش تو سدا کا بدقسمت ثابت ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہار میں بھی آندھی اور طوفان کا سا ماحول بن گیا اور بجلیاں گرنے سے پچھلے 24 گھنٹوں میں قریب 53 لوگوں کی موت واقع ہو گئی ہے. اور تو اور دلی این سی آر میں تو دھول بھری زبردست آندھی چلی اور بارش سے زندگی کے کارخانے بہت زبردست متاثر ہو گئے. مہاراشٹر اور گوا میں بھی بے تحاشا بارش سے کئی نشیبی علاقوں میں پانی بھر جانے کی خبریں زوروں پر ہیں. کرناٹک میں بڑی مشکلوں سے طے پائی کمار سوامی کی حکومت کے کچھ لوگ ان سے ناراض رہنے کی خبریں ماحول میں پھیلی ہوئی. ابھی ایک بیٹھک میں وزراء کی تعداد کو بڑھا دیا گیا ہے، لیکن کانگریس کے ایم ایل اے رامالنگا ریڈی کو مضبوط جگہ نہ دیے جانے پر ان کے چاہنے والوں نے غم و غصے کا اظہار کیا ہے. جبکہ کانگریس جے ڈی ایس کی حکومت میں کانگریس کے 14 ایم ایل اے کو وزیر بنایا گیا ہے، جن میں بی شیو کمار بھی شامل ہیں. انہوں نے وزیر بنائے جانے کی اپنی آخری خواہش پر زبردست دباؤ ڈالا تھا. ایران کے جہاز رانی کے وزیر منصور المانڈویا نے بتایا ہے کہ وہاں کے چابہار بندرگاہ کا کام آخری مرحلے میں لا لیا گیا ہے. اسے شروع کرنے میں بھارت اور افغانستان نے بہت مدد کی ہے. جلدی یہاں سے ایشیا کے بیشتر ممالک تک پہنچ آسان ہو جائے گی. یو این او کے سیکرٹری گٹریز نے ایک بیٹھک میں بھارت کو بین الاقوامی ممالک کے لیے ایک مثال بتایا اور کہا کہ وکاس کے لیے بھارت نے اہم کردار نبھایا ہے. یو این او میں کرسی حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی گئی اور کہا کہ بھارت آگے بھی دنیا کے ساتھ مل کر چلنے میں ایک اہم کردار نبھائے گا.
पीएम मोदी अपने चाइना के दौरे में चिंगड़ाओं में जिंदगी गुजारने वाले भारतीय नजात लोगों से मुलाकातें की और बास खवातीन के गालों को हाथ से छुआ भी। इस मौके पर सभी ने कुछ ना कुछ तबसरा जरूर किया है। पीएम मोदी ने एससीओ के सेक्रेटरी राशिद अलीमो के साथ एक बैठक की और तफसील से सारे ही ग्रुप में कुछ मसलों पर तबादले ख्याल किया। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।